अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि सऊदी अरब में मक्का और मदीना शहर में गैर मुसलमानों का जाना मना है, यानी कि इन दोनों शहर में हिंदू लोगों को जाने की इजाजत नहीं है। यहाँ पर इनका जाना सख्त मना है। अब ऐसे में अगर कोई गैर मुस्लिम शख्स किसी गलत तरीके से मक्का और मदीने में जाने की कोशिश करता है तो फिर ऐसे शख्स के साथ में क्या होता है जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे। आज की इस वीडियो में हम आपको रमेश नाम के शख्स का एक ऐसा ही वाकया बताने वाले हैं जो अपना नाम बदलकर मक्का और मदीना शहर पहुंच जाता है, लेकिन वहां पर जाने के बाद में रमेश के साथ में जो कुछ भी होता है उसको देखकर यकीनन आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे, आपका भी होश उड़ जाएंगे, आप भी कुछ सोचने पर मजबूर हो जाओगे। इसीलिए आज का हमारा ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर सुनना। इंशाअल्लाह इसको सुनने के बाद में इस्लाम को लेकर आपकी सोच बदल जाएगी। और आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक करके शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह जानकारी पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। मक्का और मदीना मुसलमानों के लिए दुनिया के सबसे पाक और साफ जगह मानी जाती है। मक्का और मदीना को जन्नत का दरवाजा भी कहा गया है। यही वजह है कि हर मुसलमान अपनी जिंदगी में एक बार मक्का और मदीने में जाने की ख्वाहिश जरूर करता है और वहां पर जाकर हज करना चाहता है, क्योंकि ये वही जगह है जहां से इस्लाम धर्म की शुरुआत हुई थी। इसी वजह से हर साल लाखों मुसलमान यहाँ पर अपने रब को राजी करने और अपने गुनाहों की माफी मांगने के लिए पहुँचते हैं। मगर जैसा कि आप सब लोग जानते हो कि मक्का और मदीने में सिर्फ मुसलमानों को ही जाने की इजाजत है, यानी कि यहाँ पर गैर मुसलमानों को जाना सख्त मना है। मतलब कि मक्का और मदीना शहर की हदूद में मुसलमानों के अलावा और कोई भी नहीं जा सकता है। किसी दूसरे धर्म का कोई भी शख्स यहाँ पर नहीं जा सकता है। और यही वो बात है जिस वजह से इस जगह को लेकर लोगों के दिलों में और भी ज्यादा उत्सुकता पैदा कर देती है। इसी बात को देखते हुए कुछ लोगों को ये भी कहना है कि मक्का और मदीने में कुछ ऐसा वैसा गलत काम होता है। मक्का में कोई ऐसी चीज रखी गई है जिसको मुसलमान लोग दुनिया के दूसरे धर्म के लोगों से छुपाते हैं। मगर हम आपको बता दें ये दुनिया की सबसे पाक और साफ जगह है, इसीलिए यहाँ पर कुछ गलत होना तो दूर, यहाँ पर कोई गलत काम करने के बारे में सोच भी नहीं सकता है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सच्चे दिल से अल्लाह की इबादत की जाती है और अपने अपने गुनाहों की माफी मांगी जाती है। मगर कुछ लोगों को चाहे कितना भी बता दो, कितना भी समझा दो, मगर वो इस बात को मानने के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं होते हैं कि मक्का और मदीने में कुछ गलत नहीं होता है। इसलिए फिर वो कुछ गलत तरीके से मक्का और मदीने में जाने की कोशिश करते हैं और कोई ना कोई गलत रास्ता इख्तियार करके वो मक्का और मदीने में घुसने की कोशिश करते हैं। लेकिन ऐसे लोगों को ये नहीं भूलना चाहिए कि इस्लाम अल्लाह का बनाया हुआ दीन और मजहब है और मक्का और मदीने में जो भी नियम बने हुए हैं वो भी अल्लाह की ही बनाई हुई हैं। इसीलिए जो लोग गलत तरीके से मक्का और मदीने में जाने की कोशिश करते हैं अल्लाह उनको कभी भी कामयाब नहीं होने देता है। यानी कि आज तक जिसने भी गलत तरीके से अपना नापाक इरादा लेकर मक्का और मदीने में घुसने की कोशिश की है वो कभी भी काबा शरीफ की इमारत तक नहीं पहुंच पाया है। अब ऐसे लोगों को या तो सऊदी अरब के पुलिस पकड़ लेती है या फिर अल्लाह की कुदरत खुद ही ऐसे लोगों का हिसाब किताब कर देती है। अब आपको भारत के केरल के रहने वाले एक ऐसी ही रमेश नाम के आदमी का वाकया बताते हैं जिसको सुनकर आपको इस्लाम धर्म की सच्चाई का पता चल जाएगा। आपके दिल में जो इस्लाम को लेकर गलतफहमियां बनी हुई हैं वो भी दूर हो जाएंगी। भारत के केरल का ये रहने वाला एक शख्स जिसका नाम रमेश था वो पिछले 20 सालों से सऊदी अरब के रियाद शहर में मलज इलाके में एक ऑफिस में काम करता था और रमेश 20 सालों से अपने एक मुस्लिम दोस्त जिसका नाम नूर मोहम्मद था उसके साथ में रह रहा था। रमेश अपने मुस्लिम दोस्त के साथ में मुस्लिम देश में रहने की वजह से इस्लाम की तरफ काफी मुतासिर हो गया था।
یعنی کہ اس کو اسلام دھرم کافی اچھا لگنے لگا تھا۔ اسی وجہ سے جب بھی رمضان کا مہینہ آتا تو رمیش پورے مہینے کے روزے رکھتا تھا، اپنے موبائل میں قرآن پاک کی تلاوت کو سنتا رہتا تھا، اور یہ سب کچھ کر کے رمیش کو بہت سکون بھی پہنچتا تھا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ رمیش اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی راستے اور طور طریقے سے بہت ہی زیادہ متاثر ہو چکا تھا، اور اس کو مسلمانوں کا طور طریقہ کافی پسند آنے لگا تھا۔ اسی وجہ سے رمیش نے اپنے من ہی من میں اسلام دھرم کو قبول بھی کر لیا تھا۔ اس کے بعد سعودی عرب میں رمیش جس کمپنی میں کام کرتا تھا اس کی حالت بگڑ گئی، اور وہ کمپنی دھیرے دھیرے لوگوں کو گھر بھیجنے لگی۔ ایسا کرتے کرتے ایک دن رمیش کا بھی نمبر آ گیا، یعنی کہ رمیش کو بھی اپنے گھر بھیج دیا گیا۔ اب رمیش کیرلا میں اپنے گھر پر آ گیا تھا اور اپنی فیملی کے بیچ میں رہنے لگا تھا، مگر اب رمیش کو اپنے لوگوں کا طور طریقہ بالکل بھی پسند نہیں آ رہا تھا۔ اب اس کو یہاں پر گھٹن سی محسوس ہونے لگی تھی۔ اب رمیش یہاں پر دل ہی دل میں اللہ کی عبادت کرتا اور دعا کرتا رہتا تھا کہ اللہ کوئی ایسی صورت نکال دے کہ وہ واپس سعودی عرب چلا جائے، لیکن اس کی عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے اب اس کا دوبارہ ویزا بھی نہیں لگ رہا تھا۔ آخر میں اس نے اپنی چپی توڑی اور سب کے سامنے اسلام دھرم کو دل سے قبول کر لیا اور اپنے گھر میں ہی اللہ کی عبادت کرنے لگا، نماز پڑھنے لگا۔ رمیش کے اس کام کو دیکھ کر اس کے سماج کے لوگ بہت ہی زیادہ ناراض ہوئے۔ انہوں نے اس کو اپنے سماج سے بے دخل کر دیا، یعنی کہ اس کو اکیلا کر دیا۔ لیکن یاد رکھیے، جو اللہ کی راہ میں چل پڑا ہے اللہ اس کی مدد بھی ضرور کرتا ہے۔ رمیش اس بات کو اچھی طرح سے جانتا تھا، اسی لیے اس کو اپنے اللہ پر پورا بھروسہ تھا کہ اللہ اس کی اس مشکل کو بھی ضرور دور کر دے گا۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ مسلمان بننے کے بعد میں رمیش نے اپنا نام بدل کر ریاض رکھ لیا تھا، اور اس نے پھر ریاض کے نام سے ہی اپنا دوسرا پاسپورٹ بھی بنوا لیا تھا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میں رمیش ریاض ایک ساتھ ایک سچے مسلم کی طرح 5 وقت کی نماز بھی پڑھنے لگا تھا اور اسلام کی دی گئی نصیحت پر بھی چلنے لگا تھا۔ ایک دن رمیش فجر کی نماز پڑھ کر اللہ سے دعا مانگنے لگا، یا اللہ، میں آپ کا گھر مکہ اور مدینے کی زیارت کرنا چاہتا ہوں۔ یا اللہ، میں حج کرنا چاہتا ہوں۔ اب میں ہمیشہ کے لیے وہیں پر رہنا چاہتا ہوں۔ یہاں پر میں گھٹن محسوس کرنے لگا ہوں۔ یا اللہ، میری اس خواہش کو پورا کر دے۔ اس طرح سے رمیش نے اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگی۔ اللہ نے رمیش کی اس دعا کو قبول فرمایا اور کچھ دنوں میں رمیش کی ویزا لگ گئی اور رمیش ریاض حج کرنے مکہ مدینہ پہنچ گئے۔ اب اس نے اپنے من ہی من میں یہ ارادہ کر لیا تھا کہ وہ اب جتنے بھی دن جیے گا وہ وہیں پر رہے گا، یعنی کہ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ اپنی آخری سانس تک مکہ اور مدینے میں ہی رہے گا، وہ اللہ کے اس پاک گھر کو چھوڑ کر واپس نہیں آئے گا۔ یہی سوچ کر اس نے انڈیا سے اپنے ساتھ میں اپنا کفن بھی لے لیا تھا۔ اس کے بعد ریاض نے مکہ پہنچ کر عمرہ کیا اور پھر وہاں سے مدینہ چلا گیا۔ وہاں پر بھی وہ کچھ دن رکا۔ یہاں پر بھی وہ اللہ سے یہی دعا مانگتا رہتا تھا، یا اللہ، میں تیرے پیارے محبوب کی بارگاہ میں آیا ہوں، اب میں یہاں سے واپس نہیں جانا چاہتا ہوں، یا اللہ میری دعا قبول فرما لے۔ اللہ نے اس کی اس دعا کو بھی قبول فرمایا۔ جب اس کا واپس آنے کا وقت قریب آ گیا تو ایک دن صبح فجر کے وقت میں وہ نماز پڑھ رہا تھا۔ اس دوران رمیش ریاض جیسے ہی سجدے میں گیا تو اللہ کی قدرت سے اس کے ساتھ میں کچھ ایسا ہوا کہ وہ واپس سجدے سے اٹھ نہیں سکا۔ اس کے سجدے کی حالت میں ہی موت ہو گئی۔ اس کے بعد میں رمیش ریاض کو وہیں پر دفنا دیا گیا۔ اب آپ خود ہی سوچئے، ایک غیر مسلم جو کہ جنم سے اسلام کے ساتھ میں پیدا نہیں ہوا تھا، لیکن اس دھرم کی خوبصورتی نے اس کو ایک سچا مسلمان بنا دیا۔ اس نے اپنی آخری سانسیں بھی مکہ اور مدینہ جیسی پاک جگہ پر لی اور مدینے کی مٹی بھی اس کو نصیب ہوئی۔ اس سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ خدا اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ اللہ اپنے کسی بھی بندے کو اپنے رحم سے محروم نہیں رکھتا ہے۔
तभी तो अल्लाह ने रमेश उर्फ रियाज की इस ख्वाहिश को भी पूरा कर दिया और पूरी दुनिया के सामने रमेश को एक मिसाल के तौर पर पेश कर दिया। अब जो लोग इस्लाम धर्म को गंदा समझते हैं, इस्लाम को बुरा भला बोलते हैं, उम्मीद करती हूँ कि ऐसे लोग इस वीडियो को देखने के बाद में अपनी सोच को बदल देंगे और इस्लाम धर्म की खूबसूरती को समझ लेंगे। याद रखें, किसी को भी किसी के धर्म की बुराई नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सबको अपना अपना धर्म प्यारा होता है। इसीलिए हम सबको चाहिए कि हम किसी भी धर्म की बुराई ना करें और किसी भी धर्म के बारे में बुरा भला ना कहें। मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबाएं। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें। शुक्रिया।